छोटी किताबों से नहीं, कुतुब गैबत उठा के देखो, सफरनामे उठा के देखो, 3 जगह पे बरमूदा ट्रायंगल पढ़े लिखे आप नौजवान की सही फरमाइश। मियामी की मशरकी साइड पे अमेरिका की रियासतों में से एक रियासत, इसे ग्रीनलैंड भी कहा जाता है और सबज कहा जाता है, यहां से सबज रोशनी निकलती है। सबज को अरबी में खिजरा कहते हैं, जिसे जजीरा खिजरा कहते हैं उसे अंग्रेज ग्रीनलैंड कहते हैं। और ये सिर्फ एक जजीरा नहीं, यहां पे 365 जजीरे हैं और अभी तक अमेरिका ने 20 जजीरे दरियाफ्त किए। वहां पे कोई नहीं जा सकता जब तक वहां से इजाजत ना आए। अगली सतर नहीं है, मैं आप ये समझे कि मैंने किसी एक किताब से पढ़ा है और पढ़ दिया। इस मिंबर की इज्जत की कसम है, सैकड़ों किताबों का निचोड़ आपके चेहरे की खुशी के लिए आपको देने लगा। मौला से किसी बंदे ने पूछा था गैबत में, इस दौर में ज़ुहूर से बाद में, इस दौर में पूछा, मौला वो वहां पे कितने लोग हैं शिया? फरमाया जितने जमीन पे है ना, इससे कहीं ज्यादा वहां पे। किसी को मौला इतने ज्यादा वहां पे, तो ये कहां से है? फरमाया जो यहां मर जाते हैं वो वहां चले जाते हैं। जो यहां मर गया, जो यहां हमारी मोहब्बत में मर गया, वो वहां जाके जिंदा हो गया। नहीं यकीन आया, पढ़ू हदीस, मम्मात अला हुब्बे आले मोहम्मद। तुम कैद हो, वो आजाद। मोमन मरता है कब्र में, पहले अली को देखता है, आंख खुलती है 12वें को देखता है। कबीला बरबर के कुछ लोग गए थे, उन्होंने कहा था कि हम तजारत की गर्ज से गए थे, 5-10 मिनट महीने लंबी हो जाए और सब इजाजत है जी। ये कबीला बरबर के लोग जो है वो तजारत के लिए वहां पे चले गए, तो उन्होंने कहा कि हम वहां पे पहुंचे। ये मुल्ला अली जैन ख्वाजंदा ज़ैनुल आबिदीन, उन्होंने अपने सफरनामों में इसको लिखा और गैबत की किताबों में इस वाक्य को बड़ा मुफस्सल अंदाज में लिखा हुआ है। ये अगर पूरा वाक्य भी पढ़ूंगा तो 1 घंटे का वाक्य, मैं मुख्तसर करूं। कबीला बरबर के लोग कहते हैं कि हम पहुंचे तो हम सफर तिजारत लेके गए, सामान तिजारत लेके गए थे, तो हमारा कश्ती भटक गई समुद्र से। हम किसी ऐसी बंदरगाह पे पहुंच गए जो हमने पहले कभी देखी नहीं। जो ही हम वहां पे पहुंचे तो हमने वहां पे जाके जब रुके किनारे पे, हमारा किनारे पे रुकना था, तो हमने देखा कि हर मुल्क की बंदरगाह पे सिपाही खड़े होते हैं। वो उस मुल्क के अंदर दाखिल होने का लाइसेंस, परमिट, सामान तिजारत बेचने के कुछ कागजात देखते हैं। जब हम वहां पे रुके तो वहां पे हमने ऐसे कोई सिपाही नहीं देखे। हम एक शख्स को बुला के कहा कि ये कौन सी जगह है? उन्होंने कहा इस शहर को कहते हैं मुबारिका। मुबारिका नाम है शहर। कहने लगे कि हम भटक गए हैं तो हमारे पास सामान तिजारत है, अगर हम तुम्हारे मुल्क में बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। उन्होंने कहा हाँ बेच सकते हो, अगर हमारे मुल्क का हाकिम तुम्हें इजाजत दे। वाह वाह। उन्होंने कहा ना हाकिम इजाजत दे दे, तो हमने कहा कि हाकिम तक अब कहां तक रसाई होगी? हाकिम को कैसे मिलेंगे? उन्होंने कहा शहर के अंदर जाओ, मिल लो। कौन लेके जाएगा? उन्होंने कहा जाओ, सामने शहर है, मिल लो। वो कहते हम उतरे तो हमें किसी ने मिला। हम चलते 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 चले गए। जब हम गए कोई महल नहीं, कोई कुछ नहीं, एक मस्जिद सफेद, उसके अंदर ऐसी हरियाली थी, ऐसे लगता था जैसे दुनिया की सारी नेमतें से। जिन बाजारों से हम गुजर रहे थे वो बाजार इतने कुशादा थे और दुकानें थी, दुकानदार नहीं थे। मौसम इतना बेहतरीन था कि हमने ऐसा मौसम जमीन पे करना। उस शहर की खूबसूरती जो सफरनामे में लिखी है वो मैं बताऊं तो वो लंबा, बहुत ही खूबसूरत है। तो जब हम गए तो हमने देखा कि कोई शख्सियत है जो उस इबादत गाह के हुजरे में एक किताब लिख रही है। हमने उनसे जाके कहा कि हम ताजर हैं। उन्होंने समझा हमारे मुल्क में क्यों आए? कहते भटक गए हैं, सामान बेचना चाहते हैं। वो मुस्कुरा के कहते यहां कौन खरीदेगा? कहने का कोई खरीदार तो मिल जाएगा। उन्होंने कहा तुम में से अहले किताब कितनी है? वो कहते हम 14 लोग थे, उसमें से 5 यहूदी और ईसाई थे। कहा कि हम 9 मुसलमान थे।
ہمیں کہا جی 5 اہل کتاب ہے باقی مسلمان. انہوں نے کہا جو اہل کتاب ہے وہ جزیہ دیں اور پھر تجارت کریں، کیونکہ یہاں کافروں کو بغیر جزیہ کے تجارت منع ہے. ہم نے کہا جی وہ جزیہ دیں گے. انہوں نے کہا جو مسلمان ہیں جزیے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ویسے تجارت کر سکتے. میں سفر نامہ سناؤں، کتب غیبت میں ان کو واضح انداز اور مفصل انداز میں لکھا گیا. انہوں نے کہا کہ جو مسلمان ہیں وہ بغیر اجازت کے بغیر جزیے کے تجارت کرتے. کہتے ہیں ہم مسلمان بڑے خوش ہوئے کہ ٹھیک ہے 5 کا جزیہ دیتے ہیں، ہم 14 وقت تجارت کریں. انہوں نے سر اٹھا کے کہا تو مسلمان ہو، کلمہ سناؤ. کہتے ہم نے فوراً کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. وہ کہتے انہوں نے کہاں رکھا. ہم نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ. وہ کہتے ہم چپ ہو گئے اور وہ کچھ اور سننا چاہ رہے تھے. میں پاک خدا میں کتاب پڑھ رہا ہوں. جب ہم نہ بولے تو انہوں نے آنکھیں کھول کے کہا وہ گواہی کیوں نہیں دی جس کی وجہ سے دونوں قبول ہو رہی تھی. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ ہم نے تو ایسی گواہی کر دی. انہوں نے کہا کس امام کو مانتے ہو؟ وہ کہتے ہیں ہم میں سے 4 نے کہا ہم شافعی ہیں اور 5 نے کہا مالکی ہیں. جب کہ ہم شافعی اور مالکی ہیں، انہوں نے کہا وہ کون تھے؟ کہتے ہیں ہم حیران ہوئے کہ ہمارے آئمہ اور یہ پوچھے کون تھے. انہوں نے فوراً دوسرا سوال کیا یہ جو انما یرید اللہ کی آیت ہے ان میں ان کا ذکر ہے؟ ہم نے کہا نہیں. اچھا انما ولیکم اللہ والی آیت میں ان کا ذکر ہے؟ وہ کہتے ہم بولے نہیں. یہ جو قرآن کا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم یہ انہیں کہا ہے. کہتے 30 آیتیں پڑھی انہوں نے، ہمیں 30 کا جواب نہیں میں دیا. کہہ لیں جن کا قرآن میں ذکر ہی نہیں تم انہیں امام کیوں مانتے ہو؟ دلیل اتنی اچھی تھی ہم قدموں میں گر گئے. ہم نے کہا ہمیں وہ کلمہ دیں جو آپ چاہتے ہیں. کیا انہوں نے کہا ہمیں کلمہ تلقین کیا. ہم نے ان کے ہاتھوں پہ بیعت کی اسلام کو قبول کیا. قبول کرنے کے بعد ہم نے کہا ہم شہر میں تجارت کرنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس شہر میں کوئی نہیں خریدے، یہاں کوئی خریدار نہیں ملے گا، جانا چاہو تو اس سے آگے چلے. ہم نے کہا یہ شہر کس کا ہے؟ کہہ لگے میرا نام طاہر ہے. واہ بھائی واہ. انہوں نے کہا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں یبن صاحب العصر والزمان ہوں. میں امام زمانہ کا بیٹا ہوں. خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. اس سے آگے چلے جاؤ، اس کے آگے ایک شہر ہے جس کا نام زوہرہ ہے. کہاں سے جائیں؟ فرمایا خشکی سے جاؤ گے 25 دن لگیں گے، سمندر سے جاؤ گے 12 دن لگیں گے. وہ کہتے ہم کہیں کہ وہاں، میں کہا وہاں جاؤ. وہاں پر امام کا دوسرا بیٹا ہے جس کا نام ابراہیم ہے. اس سے آگے 2 مہینے کی مسافت ہے. پھر ایک اور شہر ہے جس کا نام ازالون ہے. وہاں پر امام کے بیٹے ہاشم کی حکومت ہے. اس سے آگے اور چلے جانا، اس شہر کا نام سامنیہ ہے. وہاں پر امام کے بیٹے یحییٰ کی حکومت ہے. اس سے اور آگے چلے جانا، اس شہر کا نام بناتیہ ہے. اس میں امام کے بیٹے عبد الرحمن کی حکومت ہے. ان سارے ملکوں کے درمیان ایک جزیرہ ہے جسے خضرا کہتے ہیں. اس کی مرکزی مسجد میں جاؤ، وہاں امام کا پڑپوتا شاہ شمس نماز پڑھاتا ہے. مگر جب امام کے پڑپوتے کے پاس گئے تو ہم نے جا کے پوچھا کہ کیا آپ نے امام کی زیارت کی ہے؟ انہوں نے کہا ایک دفعہ آواز سنی تھی. آواز. مولا کے فرزندان جو مختلف جگہوں پہ میں نے 5 ملکوں کے نام اور 5 امام کے شہزادوں کے نام بتائے، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم امام کی حقیقی زیارت سے مشرف نہیں ہوئے. مولا کی حقیقی زیارت کا اگر کوئی شخص دعویٰ کرے تو وہ کاذب ہے. مولا فرماتے ہیں ہم ہر کسی سے ملتے ہیں اس کے تصور کے مطابق. حقیقی اگر امام کا چہرہ نظر آ جائے تو پھر غیبت کا تصور ختم ہو جائے. غیبت تو ختم ہو گئی نا، یہ تو ظاہر ہو گئے. امام فرماتے ہیں ملتے ہم ہر کسی سے
لیکن ملتے ہیں اس کے تصور اور معرفت کے مطابق. مولانا فرماتے جب ہم ظہور کریں گے تو ہمارا ہر شیعہ ہمیں دیکھے گا کہ ہم نے تو پہلے آپ کو دیکھا ہوگا.